Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमारे बीएससी वाले जो हमारे स्टूडेंट इंग्लिश के हैं, बहादुर ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान और एडीएस इंग्लिश जो अभी नई डिग्री लॉन्च हुई है, उसके सिलसिले में जो हमने लेक्चर इंग्लिश वाले स्टार्ट किए हुए हैं, उसी के सिलसिले में आज जो हमारा लेक्चर है वो हमारा लेटर है। पहले भी हम जो पहला लेटर इसका इम्पोर्टेंट लेटर था वो हम अपने चैनल पे लगा चुके हैं। तो आज इंशाल्लाह आपको हम इसका दूसरा लेटर करवाएंगे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट लेटर है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट लेटर है, आपने इसको ध्यान से करना है और अच्छे तरीके से तैयार भी करना है। तो स्टूडेंट, सबसे पहले आप इसकी स्टेटमेंट देख लें। क्या है जी? राइट अ लेटर टू एडिटर सजेस्टिंग सम वेज ऑफ ब्रिंगिंग द पीपल ऑफ आवर 4 प्रोविंसेस क्लोजर टू ईच अदर्स, यानी या इसको आप नेशनल यूनिटी वाला लेटर भी कह सकते हैं। यानी ये नेशनल यूनिटी वाला भी है और क्या है कि इसमें क्या हमने खत लिखना है, क्लोजर टू ईच अदर के चारों सूबों के जो हमारे अवाम हैं, हम उसको खत लिखें एडिटर को और उनको करीब लाने के लिए अपनी तजावीज़ पेश करें। ऊपर आपने जैसे एज इट एग्जामिनेशन ऑल, सिटी ABC एग्जामिनेशन ऑल के बाद कॉमा लगवाना है, सिटी ABC तीनों पे आपने डॉट लगाने हैं। उसके बाद डेट आपने जो डालनी है वो इस तरह डालनी है कि उसकी डेट के बाद कॉमा है और आगे जो ईयर होगा उसके बाद फुल स्टॉप लगाना है। उसके बाद आप देखना द एडिटर्स द न्यूज़ लाहौर। अब ये सब्जेक्ट आपने देना है पहले, वे टू ब्रिंग पीपल्स ऑफ आवर 4 प्रोविंसेस क्लोज, कि हम अपने चारों जो सूबाई लोग हैं उनको करीब कैसे ला सकते हैं, या नीड फॉर नेशनल यूनिटी, या इस तरह भी लेटर आ सकता है कि नेशनल यूनिटी की ज़रूरत है हमारे मुल्क को। तो अब चलते हैं इसके आंसर की तरफ। तो आपने लिखना है, सर मोर देन 60 ईयर हैव गॉन दैट वी गॉट फ्रीडम, कि हमें आज़ादी हासिल किए हुए तकरीबन 60 साल हो गए हैं। We got this country to live in peace and harmony with all our countrymen and neighbors. हमने इस मुल्क को हासिल किया था कि हम अपने जो मुल्क वाले लोग हैं उनके साथ और अपने हमसायों के साथ अमन से रहें। बट अनफॉर्चुनेटली, लेकिन बदकिस्मती से, we are plunged into the maze of sectarisms, racisms, class, religions एंड लैंग्वेज डिफरेंस। लेकिन बदकिस्मती से हम जो है वो फंस के रह गए हैं फिरका वारियत में, नेशनलिज्म में, मजहबी और ज़बान के जो इख्तलाफात हैं उनके अंदर। वी नो मोर एक्ट एज अ पाकिस्तानी, हम एक पाकिस्तानी की हैसियत से नहीं सोचते, रेदर वी एक्ट, बल्कि हम सोचते हैं जिस तरह देखें, सिंधी, बलोची, पठान, पंजाबी, महाजिर, शिया, सुन्नी, यानी हम बैसियत पाकिस्तानी नहीं सोच रहे, बल्कि हम अपनी जो शिया, सुन्नी, बलोची, पठान और सिंधी के हिसाब से सोच रहे हैं। दिस ट्रेंड ऑफ इंडिविजुअलिज्म इज अ रियली वेरी पॉइजन टू आवर इंटेग्रिटी एंड सॉलिडेरिटी ऑफ आवर कंट्री। इस रुझान से हमारे मुल्क की इंटेग्रिटी, यानी हमारे मुल्क की जो इंटेग्रिटी है, मतलब सालमियत और सॉलिडिटी, और जो उसकी हाकमियत, उसको ख़तरा है। वी आर सराउंडेड बाई आवर एनिमीज एट दिस टाइम स्टिल, द डिफरेंस आर ऑन इंक्रीज अमंग वेरियस सेक्शंस एंड प्रोविंसेस ऑफ आवर कंट्री। आज हम दुश्मनों के घिरे हुए हैं, मगर फिर भी जो हमारे इख्तलाफात है मुल्क के अंदर वो कम नहीं हो रहे। डिफरेंट ग्रुप्स आर वीकनिंग the roots of the country by making them strong through developing their personal interest. बहुत बड़े ग्रुप हैं जो मुल्क की जड़ों को कमज़ोर कर रहे हैं अपने ज़ाती मफादात को बढ़ाने के लिए। The most alarming aspect of this issue of disunity is that all this being done despite knowing the story of the united we stand, divided we fall. अफसोस की बात यह है
یہ سب اس وقت بھی کیا جا رہا ہے جب ہمیں اس کہانی کا بھی پتہ ہے کہ ہم جب اکٹھے ہوں گے تو کھڑے رہیں گے اور علیحدہ ہوں گے تو ہمیں سب کچھ مار دے گا. Our enemies, ہمارے دشمن are taking full benefit to our difference. ہمارے دشمن ہمارے اختلافات سے بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں. They keep on making new plans to generate uninterest in our country. وہ ہمارے ملک کے اندر بے یقینی کی کیفیت پیدا کرنے کے لیے مزید پلان بنا رہے ہیں، منصوبے بنا رہے ہیں. They also take help of these smaller so-called groups to achieve their ends. وہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے گروپس کو بھی استعمال کر رہے ہیں تاکہ وہ اپنے مقصد کو حاصل کر سکے. I would share my certain point to make situation better. میں آپ کے سامنے کچھ تجاویز رکھتا ہوں تاکہ جس سے ہم حالات کو بہتر بنا سکیں. تو دیکھیں پہلی تجویز آپ کے پاس ہے equal rights must be given to the all. برابری کے حقوق ہمیں دینے چاہیے جتنے بھی ہمارے شہری ہیں. all citizens، تمام شہری جتنے بھی ہمارے ملک کے اندر شہری ہیں ان سب کو کیا ملنے چاہیے؟ برابری کے حقوق ملنے چاہیے. citizen of Pakistan irrespective of caste, creed, area and language، کہ کوئی فرق ان کے درمیان نہ کیا جائے رنگ، نسل اور مذہب کا. Awareness campaign must be launched through the media to tell the people that we are surrounded by dangers and need to be united, safeguarded the interest of our country. اور میڈیا کے ذریعے ایک ایسی کمپین چلائی جائے اور انہیں یہ بتایا جائے کہ ہم خطرے میں گھرے ہوئے ہیں اور ہمیں ہمارے جو معاملات ہیں ان کو ہم بچا سکتے ہیں. کس میں؟ صرف پرامن رہ کے اور اکٹھے رہ کے. نمبر 3، all anti-country groups and the parties must be banned. جتنے بھی گروپس بنی ہوئی یا پارٹیاں بنی ہوئی جو ہمارے ملک کے خلاف ہیں ان کے اوپر پابندی لگنی چاہیے، انہیں بین کر دینا چاہیے. نمبر 4، equal educational, health and job facilities must be provided to all the citizens as their basic right. ہمارے ملک کے جتنے بھی شہری ہیں ان کو صحت، تعلیم اور نوکریوں کی جو سہولیات ہیں وہ بھی برابری کے حقوق پر دینی چاہیے. پیٹریوٹ لیڈر، رائٹر، جو محب وطن لیڈر ہیں، رائٹر ہیں، انٹلیکچوئل ہیں، جو دانشور ہیں، پارٹیکولر ٹیچر، خاص طور پر جو ٹیچر ہیں، must perform their duties to help to create tolerance, goodwill and love to the all countrymen. کہ ان کو چاہیے کہ وہ اپنا کردار ادا کریں تاکہ ہمارے جتنے بھی ہمارے وطن کے رہنے والے ہیں، جتنے بھی ہمارے ملک کے ساتھی ہیں، ان کے اندر پیار محبت پیدا کی جا سکے. Most of all us should understand this fact that a country was achieved after millions of the sacrifice, and it was now our greatest duty to safeguard it even the cost of our life. اور انہیں سب سے زیادہ جو یہ بتانا چاہیے کہ اس ملک کو بہت بڑی قربانیوں کے بعد حاصل کیا گیا اور لاکھوں قربانیوں کے بعد حاصل کیا گیا، اور یہ ہماری سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ آج ہم اس کی حفاظت کریں. یہ آپ کے سامنے تجاویز ہیں. اینڈ میں اسٹوڈنٹ آپ نے یہ لائنیں لکھنی ہیں. آئی ہوپ، مجھے امید ہے کہ دس آرٹیکل if published would help create awareness to get the people of our full provinces. مجھے امید ہے کہ جب یہ میرا آرٹیکل اخبار کے اندر چھپے گا تو اس سے مدد ملے گی ہمارے جو چاروں صوبے کے لوگ ہیں انہیں قریب لانے میں. اچھا، یونائٹیڈ فار دی انٹرسٹ آف آور بیلوڈ کنٹری، کہ وہ ہمارے پیارے وطن کے مفاد کی خاطر سارے جو دوست ہیں وہ اکٹھے ہو جائیں گے. اس کے بعد اسٹوڈنٹ آپ نے لکھنا ہے US ٹورلی اور نیچے XYZ تینوں کیپٹلز پہلے لکھنے ہیں اور ساتھ میں ڈاٹ بھی لگانے ہیں. سو اسٹوڈنٹ یہ تھا آپ کا لیکچر نمبر 2 جو آج کے لیکچر میں ہم نے اٹیمپٹ کیا ہے. اس طرح کے مزید جو لیکچر ہیں وہ دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. السلام علیکم.